जून की तपती झुलसती दोपहर थी। एक आदमी सफ उठाए घूम रहा था कि कोई इसे खरीद ले और यूं उसकी वापसी का किराया और रोटी का बंदोबस्त हो जाए। जब वो हर तरह से सब फरोख्त करने में नाकाम हो गया, हकीम अब्दुल अजीज साहिब फेरोजपुरी से कहने लगा, आप ये सब खरीद लें, मुझे 40 रुपए की ज़रूरत है, अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा। हकीम साहिब ने 40 रुपए उसे देते हुए कहा कि यहाँ रख दो, कोई इस पर नमाज ही पढ़ लिया करेगा। ना कीमत पर बहस, ना टाल मटोल और ना बहस मुबाहिसा। फौरन 40 रुपए मिलने पर वो बहुत मुतासिर हुआ और दुआएं देता हुआ चला गया। इसके बाद वो आते जाते और इधर से गुजरते हुए जरूर मिल कर जाता। एक दिन जब उससे पूछा कि तुमने कोई मुस्तकिल काम क्यों नहीं किया, उसने बताया कि खानदानी दुश्मनी की बिना पर मुझे एक अरसा जेल में गुजारना पड़ा। अभी कुछ अरसा पहले रिहाई मिली है, तो जेल से बाहर आने के बाद मैंने यही काम शुरू किया है और जिंदगी की गाड़ी को धक्का लगा रहा हूँ। फिर वो जेल में एक 70 साला बूढ़े बाबा का वाकया सुनाते हुए कहने लगा, मैंने वहाँ एक ज़ईफुल उमर बाबा को देखा कि जिसकी उम्र तकरीबन 70 साल थी। वो हर वक्त रोता रहता था, उसका सीना आग पर पकने वाली हंडिया की तरह उबलता था। वो आहें भरता और सिसकियां लेता रहता था। मुसलसल रोने की बिना पर उसकी आंखें अंदर को धनस गई थी और आंखों के गिर्द हल्के नमाया थे। चेहरे पर गहरी झुर्रियां, हाथ कपकपाते और नजर कमजोर हो चुकी थी। एक दिन मैंने बाबा को रोने से रोकने की भरपूर कोशिश की और उससे हंसी मजाक की खुशगवार बातें की, लेकिन बाबा पर कुछ असर ना हुआ। ऐसे लगा जैसे बाबा अंदर से बिल्कुल टूट फूट चुका हो। इसके होंठों पर आहों, सिसकियों और आंसुओं ने बसेरा कर लिया हो। मैंने नाकाम होकर कहा, बाबा जी कभी हंसा हंसाया भी करो या अपने कौल से बाहर भी निकला करो। ये क्या बात, हर वक्त बच्चों की तरह कांपते लरजते रोते रहे, आंसू बहाते रहे। अगर कोई ऐसा मामला है तो हमें भी तो पता चले कि तुमने हर वक्त रोने धोने को ओढ़ना बिछोना क्यों बना रखा है और मुस्कुराहटों को क्यों रुखसत कर रखा है, ताकि हम तुम्हारी मदद कर सकें। बाबा ने कुछ देर सोचने के बाद सर ऊपर उठाया और ढलकी हुई पलकों को सुकेड़ते हुए कहने लगा, मेरे साथ सानहे ही कुछ ऐसा पेश आया है कि जिसे बयान नहीं किया जा सकता। इस सानहे ने मेरी जिंदगी को दहकता कोयला बना दिया है, जो आहिस्ता आहिस्ता ठंडा होकर राख बनकर खत्म हो जाएगा। मैंने तफसीलात जानने के लिए लाख जतन किए, लेकिन बाबा ने अपने होंठों पर कुफल खामोशी चढ़ा लिया कि जो टूटने का नाम ही ना लेता था। एक हफ्ते की मुसलसल मिन्नत, समाजत और इसरार के बाद एक दिन बाबा ने हथियार डाल दिए और यूं अपने दिल की वीरानो सुनसान कोठरी में मदफून राज अफशा कर दिया। उसकी आवाज मेरे कानों से यूं टकराई जैसे किसी गहरे कुएं से आ रही हो और फिर जल्द ही डूब जाती हो। बाबा माजी की पगडंडियों पर दौड़ रहा था और गोया था, मैं अपने गांव का बाइज्जत और बारोब और लोगों के मसाइल और झगड़ों का फैसला करने वाला चौधरी था। थोड़ी सी मेरी जमीन थी, 2 कमसिन बच्चियां छोड़कर बीवी फोत हो गई और गुजर गया और बच्चियां जवान हो गई तो उनकी शादी की फिक्र दामनगीर हुई। इस दौरान एक लड़ाई झगड़े में इकलौता बेटा कत्ल हो गया तो मेरी कमर टूट गई। जो इन बच्चियों को देख कर मैं सोच में पड़ गया कि अगर मैं इंतकाम लेता हूँ तो जेल चला जाऊंगा, तो फिर इन फूल सी बेटियों का क्या बनेगा कि जिन्होंने जिंदगी माँ की मोहब्बत को तरसते गुजार दी, वो यूं बाप की मोहब्बत और साये से भी महरूम हो जाएंगी। यूं मैंने बच्चों का घर बनाने की खातर और उनके हाथ पीले करने की खातर बच्चे की हलाकत और जुदाई का गम अंदर ही अंदर पी लिया और उसके कातलों से कोई बाज परस न की। अब मैंने बच्चियों के लिए रिश्ता ढूंढने के लिए भरपूर जिद्दोजहद शुरू कर दी। लोग मेरा नाम सुनकर खुशी खुशी बच्चियों को देखते आते। मेरी बच्चियां जहां सेहतमंद, खूबसूरत और चांद का टुकड़ा थी, वहीं शर्मो हया का हुस्न भी अल्लाह ताला ने भरपूर अता कर रखा था। हर कोई पहली ही नजर में बच्चियों को पसंद करके उनके महासन के गुण गाने लगता था। लेकिन जब देखते कि इतने नामी गरामी चौधरी की बेटियां हैं, खूबसूरत और खूबसीरत हैं, लेकिन जहेज का कहीं दूर तक नामो निशान नजर नहीं आता, तो कोई ना कोई बहाना करके जवाब देकर घर से चले जाते। लोगों से कहते कि बच्चियां तो पसंद हैं, लेकिन इनके पास जहेज में देने के लिए कुछ नहीं। चौधरी असलम ने दूसरे गांव के चौधरी यूसुफ खां के यहाँ रिश्ते की बात चलाई।
کہ جس کے 2 جوان بیٹے شادی کے قابل تھے۔ چودھری فیملی سمیت آیا اور بچیاں پسند کر کے بات پکی کر گیا، لیکن پھر چند ہی دنوں بعد اپنے موقف سے پھر گیا کہ آپ کے ساتھ ہمارا رشتہ قائم نہیں ہو سکتا۔ میں نے اس کی منت سماجت کی کہ میری بچیوں کو صرف جہیز نہ ہونے کی بنا پر ٹھکرا کر نہ جاؤ۔ تمہارے 2 بیٹے میری 2 بیٹیاں ہیں، دونوں بہنیں ایک جگہ رہ کر بہت خوش رہیں گی۔ رہی جہیز کی بات تو میں اس کا انتظام کر لوں گا۔ یوں بات رفع دفع ہو گئی اور شادی کی تاریخ پکی ہو گئی۔ یہ صورتحال دیکھ کر میں نے کچھ قرض پکڑ کر ضرورت زندگی پر مشتمل زمانے کے اعتبار سے ایک مختصر سا جہیز اختیار کیا۔ آخر گن گن کر دن گئے۔ میری بچیاں کہ جنہوں نے ماں کے مرنے کے بعد خوشی کے دن نہ دیکھے تھے، اپنے گھر بستے دیکھ کر نہایت شاداں و فرحاں تھیں۔ خوشی ان کی باتوں اور آنکھوں سے جھلک رہی تھی۔ گاؤں کی بوڑھیاں ان ماں کے سائے سے محروم بچیوں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھ کر سدا سہاگن رہنے کی دعائیں دے رہی تھی، جبکہ ہم جولی بچیاں اور سہیلیاں مبارکبادیں دے رہی تھی۔ اب میری بچیاں بنسوری شرم و حیا کے زیور میں ملبوس ایسے پرمسرت موقع پر ماں کی عدم موجودگی اور جدائی کا گھاؤ دل پہ لگائے شادی کا سرخ جوڑا اپنے مستقبل کے سہانے سپنوں میں کھوئی بیٹھی تھی کہ اچانک مولوی صاحب رجسٹر لے کر پہنچ گئے اور دونوں بچیوں سے ایجاب و قبول اور دستخط کروانے کے بعد باہر چلے گئے۔ نکاح کی کاروائی مکمل ہو چکی تھی، چھوہارے اور بتاسے تقسیم کیے جا رہے تھے۔ چودھری اسلم نے اتنی بڑی بارات کی خدمت اور کھانے کا بندوبست اپنی زمین کا ایک کتا بیچ کر کیا تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر لوگ چودھری یوسف کو مبارکباد دے رہے تھے کہ تجھے شریف باعزت اور وزادار خاندان کی 2 خوبصورت اور خوبصیرت شرم و حیا کی متولی، پردہ دار، پڑھی لکھی اور پابند صوم و صلات نیک بچیاں ملی ہیں۔ چودھری تمہاری بیٹیوں کے تو نصیب جاگ اٹھے، دیکھنا بچیاں تمہارے گھر کو جنت کا نمونہ بنا دیں گی۔ لوگ تیرے گھر پر رشک کریں گے اور اس کی مثال دیا کریں گے۔ جاتے ہی گاؤں میں صدقہ خیرات ضرور کرنا، ورنہ نظر لگنے کا اندیشہ ہے۔ بس سمجھو 2 چاند کے ٹکڑے اس آنگن کو ویران کر کے مگر اپنی خوشبو یہاں چھوڑ کر تیرے محلات کو رونق بخشتے ہوئے روشن کر دیں گے۔ ان کے نور سے تمہارے جہاں کا آسمان جگمگا اٹھے گا۔ یہ باتیں زنان خانے میں بھی کسی نہ کسی طرح پہنچ رہی تھی۔ ایسے موقع پر بچیوں کے دل خون کے آنسو رو رہے تھے، آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی۔ دل اداس تھا، پورا جہاں سونا سونا اور ویران نظر آ رہا تھا۔ وہ اپنا شفقت بھرا لرزتا ہاتھ بیٹی کے سر پر رکھ کر لرزتی زبان سے کہنے والی کہ جاؤ بیٹی، اب یہی لوگ تیرے ماں باپ، بہن بھائی اور سب کچھ ہیں۔ اللہ تجھے ہمیشہ خوشیوں میں رکھے، تیرے آنگن کو پھول اور کلیوں سے بھر دے۔ ایسی ہستی کائنات میں صرف ایک ہی ہے جسے دنیا والے ماں کے نام سے پکارتے ہیں، لیکن اس موقع پر جب خوشیوں کے شادیانے گونج رہے ہیں، ہمیں الوداع کرنے والی ہماری ماں کہاں ہے؟ ہمیں کون دعائیں دے گا؟ کون ہمیں سینے سے لگا کر سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھ کر رخصت کرے گا؟ ماں تو بچپن ہی کی قبرستان کی باسی بن چکی ہے۔ یہ سوچ کر ان کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ سہیلیاں ان کو دلاسے دے رہی تھی اور سمجھا رہی تھی کہ ایسے موقع پہ رونا دھونا اچھا نہیں ہوتا۔ ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی کہ بچیوں کے باپ چودھری اسلم کے رونے کی آواز اندر آئی۔ لڑکیوں کا دھیان فوری بدنصیب مرحوم ماں سے ہٹ کر باپ کی طرف چلا گیا۔ ان کا کلیجہ کٹ کر رہ گیا کہ ہمارے باپ کے رونے اور چیخنے کی آواز کیوں آئی۔ فوراً تمام عورتوں کو خاموش کروایا اور وہ باہر شامیانوں سے آنے والی گفتگو کان لگا کر سننے لگیں۔ ان کا باپ چودھری اسلم گڑ گڑا کر چودھری یوسف سے مخاطب تھا، چودھری یہ ظلم مت کرو، اب تو میری دونوں بچیوں کا تمہارے بیٹوں کے ساتھ نکاح بھی ہو چکا ہے، اب ان بیچاریوں کو چھوڑ کر نہ جاؤ، ان کو ڈولی میں بٹھا کر اپنے گھر لے جاؤ، یہ تمہارا مجھ پر احسان ہوگا۔ اگر تو آج نکاح کر کے گھنٹے بعد ہی نکاح فسخ کر کے ان کو چھوڑ جاتا ہے تو میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہوں گا، میری بچیاں اس صدمے سے جی نہ پائیں گی، اللہ کے لیے کچھ رحم کر لو۔ یہ میری چودراہٹ کی عزت، میری پگڑی میں نے تمہارے قدموں میں رکھ دی، ایک چودھری ہونے کے ناطے اسی ہی کی لاج رکھ لو اور میری بچیاں چھوڑ کر نہ جاؤ۔ یہ لو، میں تمہارے پاؤں پڑتا ہوں، تمہارے پاؤں کو چھوتا ہوں، میری بچیوں پہ یہ ظلم نہ کرنا، ان کو یوں داغدار نہ کرنا۔ کچھ دیر بعد چودھری یوسف کی گرجدار اور غصے بھری آواز آئی۔